After receiving traditional education, he joined the East India Company and became a judge in Delhi in 1846. इस तरह से उन्होंने जब अपनी तालीम मुकम्मल की और ईस्ट इंडिया कंपनी उन्होंने ज्वाइन की और इस तरह से वो जज बन गए 1846 में. During and after the War of Independence, most Muslims did not approve of Sayyid Ahmad Khan attitude. जब जंगी आज़ादी चल रही थी, वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, उसके दौरान और उसके बाद जो मुसलमान थे वो सैयद अहमद ख़ान के जो एटीट्यूड थे, बिहेवियर और रवैये को नहीं अच्छी से नहीं समझते थे, क्योंकि उस टाइम मुसलमान जोश में थे और सारा कुछ इस तरह से, क्योंकि क्या है कि हर बात लड़ाई झगड़े पर नहीं होती. अगर हम वो उसको अक्ल से काम ले, थोड़ा सा उस टाइम की प्लानिंग करें तो ठीक होगा. तो सैयद अहमद ख़ान भी मुसलमानों को इस तरह से रोक रही थी कि आप लोग ये सारा कुछ तो हिंदू आप लोग को बढ़ावा दे रहे हैं, लेकिन बाद में यही लोग मुकर जाएंगे और आप लोग ही सिर्फ रह जाओगे अकेले. लेकिन इस वजह से मुसलमान जो थे वो ज़्यादातर उसको पसंद नहीं करते थे. he tried to stop the Muslim from opposing the British and began to work actively toward bringing about greater understanding between them. अहमद ख़ान बहुत ज़्यादा कोशिश करते थे कि मुसलमान जो थे वो जो ब्रिटिश और उनके बीच में जो खिलाफ जो मुखालफत थी वो कम कर सके और बिगेन टू वर्क एक्टिवली टूवर्ड ब्रिंगिंग अबाउट ग्रेटर अंडरस्टैंडिंग बिटवीन. उस तरह वो काम इस बात पर वो काम कर रहे थे कि मुसलमानों और अंग्रेज़ों के दरमियान अच्छी अंडरस्टैंडिंग पैदा कर सकें. He tried to make the British realize the unfair and realize their unfair and unjust treatment of the Muslim in showing greater favor to Hindus. वो कोशिश करते थे कि वो अंग्रेज़ों को इस बात की वो तवज्जो दिले, रियलाइज़ करे कि वो उनकी जो गैर मुनसिफाना और गैर अनजस्ट जो ट्रीटमेंट है मुसलमानों की तरफ, वो उनको रियलाइज़ करे कि ये सही नहीं है. और क्योंकि अंग्रेज़ हिंदू उनकी बात मानते थे तो इसलिए वो अंग्रेज़ हिंदू को ज़्यादा फेवर कर देते. इस तरह से क्या सर अहमद ख़ान की ये कोशिश थी कि मुसलमान भी इस तरह तालीम हासिल करे, बस सिर्फ जॉब करे, बाकी अपने काम वो सही करे, लेकिन क्या है कि ऐसा कुछ तो ना करे, अपने लिए भी तो अपने आप को भी तो एबल बनाए इस चीज़ के. So he realized the Muslim would not progress successfully without knowledge and tried to highlight the importance of education and modern science. क्या था कि उनको रियलाइज़ हो चुका था एहसास कि मुसलमान जो थे वो विदाउट नॉलेज और इससे कामयाब नहीं हो सकते, प्रोग्रेस नहीं कर सकते. इस वजह से उन्होंने बार बार तालीम की अहमियत को उन्होंने उजागर करने की कोशिश की और मॉडर्न जो साइंस थी उनको उजागर करने की, ताकि मुसलमान तालीम हासिल करें और आगे बढ़े मैदान में. सैयद अहमद ख़ान रोट मैनी पेपर्स एंड बुक इन उर्दू एंड इंग्लिश. बहुत सारे उन्होंने बुक्स लिख की, किताबें लिख की और कॉलम वगैरह न्यूज़ पेपर में दिया करते थे मुसलमानों को अवेयरनेस के लिए, अपने जवानों को, ताकि कि आप लोग तालीम हासिल करें, तालीम से ही आप लोग आगे जा सकते हो, आप लोग आज़ादी हासिल कर सकते हो. His purpose was to inform the people and to bring about a better understanding of the real problem faced by Muslims. तो वो क्या करते थे, वो इस बात की कोशिश करते, उनका मकसद ही नहीं था कि वो मुसलमानों को इन्फॉर्म कर सके और उनको एक अच्छी ज़िंदगी की तरफ एक क्या करे, उनको बढ़ा सके और उनको जो प्रॉब्लम्स, उनकी रियल प्रॉब्लम्स जो है उनकी तरफ फेस कर सके, क्योंकि वो जॉब नहीं मिल रही थी, उनको इस तरह से इज़्ज़त नहीं मिल रहा था. तो ये सब कुछ किस वजह से, अगर उनके पास तालीम होता तो इस बात से उनको क्या होता, सब कुछ मिल गया होता. सैयद अहमद ख़ान वॉज अवार्डेड अ नाइटहुड द टाइटल ऑफ सर. क्या था कि सर अहमद ख़ान को इस तमाम काम और इस तमाम जहानत और इस तरह से अंग्रेज़ों ने उनको सर का खिताब दिया था. सर का खिताब एक बहुत बड़ा खिताब होता है एक मुअज़्ज़ज़ पर्सन के लिए. सो हम लोग यहाँ पर हर किसी के लिए सर वर्ड यूज़ करते हैं, बट सर इज़ द इम्पोर्टेंट टाइटल जो कि एक ख़ास लोगों को मिलता है. So Sir Sayyid was a great supporter of education, and his most important contribution perhaps is the setting up of the Mohammedan Anglo-Oriental College in Aligarh in 1875 to 76.
محمد سر سید احمد خان جو تھے وہ ایجوکیشن کی بہت زیادہ سپورٹر تھے، حامی تھے، اور وہ اس بات کے لیے انہوں نے بہت زیادہ کنٹریبیوشن بھی کیا. یہ نہیں ہے کہ صرف باتیں کرتے تھے، عملی طور پر بھی وہ جگہ جگہ پر تعلیمی ادارے کھولتے تھے کہ لوگ اس میں تعلیم حاصل کریں، انگلش کی بجائے وہ اردو کی طرف، کہ اردو میں آپ لوگ وہی تعلیم ہے، وہی باتیں ہوں گی، اردو میں آپ لوگ حاصل کریں، اگر انگلش میں آپ لوگ نہیں پڑھتے. تو انہوں نے ایک ادارہ محمدن اینگلو اورینٹل کالج علی گڑھ میں قائم کیا ہمارے پاس 1912 میں، 1875 to 76 میں، جو کہ ایونچولی بیکم دا علی گڑھ یونیورسٹی بن گئی 1921 میں. سر سید احمد gave the Muslim the confidence to compete against the Hindus when he saw the growing distance between Hindus and Muslim. جب سر سید احمد خان کیا تھے مسلمانوں کی طرح سے انہوں نے آہستہ آہستہ وہ لوگوں کو کانفیڈنس دینے لگا، ان کو یہ اہل کہا کہ وہ انگریزوں اور ہندوز کا مقابلہ کر سکے. جب انہوں نے دیکھا کہ مسلمانوں اور ہندو میں دوریاں حد سے زیادہ بڑھ رہی ہے اور کبھی بھی نزدیک نہیں آ سکتے، تو انہوں نے انگریزوں کو بتایا ہی ٹولڈ the British that when they give political power to the Indian people they must do it separately for Muslim and Hindus. تو انہوں نے یہ مشورہ ہے انگریزوں کو دیا، اگر آپ لوگ اپنا پولیٹیکل پاور دو گے واپس متحدہ ہندوستان میں تو آپ لوگ اس کو سیپریٹلی دو گے، مین انگریزوں ہندو کو الگ اور مسلم کو الگ. تو اس طرح انہوں نے کیا کر دیا کہ انہوں نے ٹو نیشن تھیوری جو تھا وہ اس طرح سے ان کی بگننگ ہو گئی. This was the beginning of two-nation theory, which was eventually led to the establishment of two countries when the British left in 1947. جو کہ بعد میں ایونچولی کیا تھا کہ دو کنٹریز کی اس تھیوری کی وجہ سے وجود میں آ گئی جب انگریزوں نے 1947 کو یہ جگہ چھوڑا. So this is all about the Sir Syed Ahmad Khan work and how he رائز دا مسلم ایز اے ان ایجوکیشن، کہ آپ لوگ ایجوکیٹڈ بنیں، کیونکہ اگر آپ کے پاس کچھ نہ ہو لیکن اگر آپ کے پاس ایجوکیشن ہے تو آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. تو اس لیے تعلیم کو کیا کہ تعلیم ایک زیور ہے. تو اگر کیا کرے اگر اس پر کوئی پرسن کہے کہ میرے آبا و اجداد کی اتنی دولت ہے، اتنی زمین جائیدادیں ہیں، لیکن وہ ان پڑھ ہے، تو وہ زمین جائیداد روپے پیسے تو کبھی بھی ختم ہو سکتے ہیں، لیکن کیا ہے کہ تعلیم کوئی آپ سے چوری نہیں کر سکتا، کوئی آپ سے نہیں یا ختم نہیں ہو سکتا. آپ اس کو یوز کریں گے صحیح جگہ پر تو آپ کو یہ بہت کچھ دلا سکتا ہے. تو سر سید احمد خان بھی یہی بات ان کو سمجھا رہے تھے کہ آپ لوگ آگے بڑھے، تعلیمی میدان میں آگے بڑھے، ان کو شکست دے. ضروری نہیں ہے کہ ہر بات کے لیے آپ لڑائی کریں. سو اس طرح سے مسلمان جو تھے انہوں نے وہ رائز کر دیا، ان کو آگے بڑھنے کی کانفیڈنس دے دی، اور بعد میں 1947 میں جنگ کی صورت میں پاکستان آزاد ہو گیا. So this is all about the rise of Muslim, Sir Syed Ahmad Khan. If you have any question regarding this chapter, the history, because it's the history portion, so this is the short topic about the Sir Syed Ahmad Khan. But if you want to learn about more Sir Syed Ahmad Khan, so go and check on internet and different social study. There are 8 and 9, 10 social study book. So you will read it. So you will understood that how Sir Syed Ahmad Khan worked for education. Thank you so much.